लिटन रोड पुलिस ने कम्युनिटी सेफ्टी पुलिसिंग की मिसाल कायम कर दी है। लिटन रोड पुलिस ने वालदेन की परेशानी को खुशी में बदल दिया। 9 साल फहद और 5 साल हादिया को वालदेन से मिलवा दिया गया। बच्चे गली में घर के बाहर खेल रहे थे और अचानक लापता हो गए। बच्चे की तलाश के लिए इलेक्ट्रॉनिक एंड सोशल मीडिया, कैमरा जात, एलानात, वायरलेस कॉल से मदद हासिल की गई। चंद घंटों की काविश के बाद SHO इंतजार अली ने पुलिस टीम के हमरा बच्चों को तलाश करके वालदैन के हवाले किया, जिस पर उन्होंने पुलिस का शुक्रिया अदा किया। चौधरी असर अली SP सिविल लाइंस ने कहा, जराइम कंट्रोलिंग के साथ कम्युनिटी पुलिसिंग को भी फरोग दे रहे हैं। हाफिजाबाद से हमारे नुमाइंदे काजी शेर अली की रिपोर्ट के मुताबिक लकिया स्टॉप कोर्ट सर्वर रोड पर धुंध के बाइस मोटरसाइकिल स्लिप होकर बस को क्रॉस करते हुए पीछे आने वाले डंपर से टकरा गई। हादसे के नतीजे में मोटरसाइकिल पर सवार 2 नौजवान मौका पर जान बहक। इतला मिलते ही रेस्क्यू 1112 की एम्बुलेंस मौका पर पहुंची और दोनों लाशें DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दी हैं। जान बहक होने वाले अशखास में आकिब अली वल्द लियाकत उम्र 25 साल, गांव बुर्ज दारा हाफिजाबाद। नामालूम नौजवान उम्र 26 साल, सर और जिस्म कुचलने के बाइस जान बहक। पेशाब से आपको अपडेट करते चलें। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर नासिर कबीर के मुताबिक MPA मलिक मोहम्मद आसिफ भा अवान पर उनकी हमशीरा की वफात पर फातिह खानी के लिए अटॉर्नी जनरल मलिक उस्मान मंसूर अवान की आमद। MPA मलिक मोहम्मद आसिफ भा अवान की स्पेशल दावत पर जिला भर से भा ग्रुप की सियासी समाजी शख्सियात की अटॉर्नी जनरल मलिक उस्मान मंसूर से तारुफी मुलाकातें। मिठा टिवाना से साबिक चेयरमैन मलिक फारूक हसन, साबिक जनरल कौंसलर मलिक मोहम्मद इरफान, साबिक जनरल कौंसलर मेहर इम्तियाज सलीम शाकिर, सदर एबका खुशाब मलिक रमज़ान, सीनियर सहाफ़ी शाहनवाज हजरत असद काज़मी और चौधरी नासिर कबीर की भी खुसूसी मुलाकात। CCPO लाहौर और DIG ऑपरेशन के अहकामात पर अमनो अमान को बरकरार रखने के लिए सिविल लाइन डिवीजन पुलिस की हंगामी मशकें। SP सिविल लाइन चौधरी असर अली की ज़ेर निगरानी हाई कोर्ट में मॉक एक्सरसाइज की गई, जहां ओल्ड अनारकली पुलिस, बम डिस्पोजल स्क्वाड, रेस्क्यू एलीट फोर्स और दीगर सिक्योरिटी इदारों की शिरकत। मॉक एक्सरसाइज में फर्दी दहशतगर्दी के हमले को काबू करने की प्रैक्टिस की गई। हंगामी मशकों से पुलिस रिस्पांस और दीगर इदारों की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। SP सिविल लाइंस ने कहा कि पुलिस रिस्पांस को मजीद बेहतर बनाने के लिए ऐसी मशकें जारी हैं। तालीमी इदारों समेत तमाम अहम मकामात की सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जा रहा है। हंगामी मशकों का मकसद पुलिस और दीगर सिक्योरिटी फोर्सेस के बाहमी कोऑर्डिनेशन को मजीद बेहतर बनाना है। दुनियापुर से अपडेट करेंगे। ब्यूरो चीफ जनूबी पंजाब अशरफ जावेद चौधरी के मुताबिक क्रिसमस के पुरमसरत मौका पर चौधरी बिलावल परवेज इनायत ने अशरफ जावेद चौधरी, ब्यूरो चीफ जनूबी पंजाब 47 न्यूज़ को अपने डेरे 26M दुनियापुर में मदऊ किया। इस मौका पर पास्टर नासिर ने जिंदगी बख्श कलाम पेश किया। अशरफ जावेद चौधरी के साथ मिलकर क्रिसमस केक काटा गया। पास्टर नासिर, पास्टर जीशान चौधरी, परवेज इनायत, औरिया चौधरी, रावल चौधरी, सलीम याकूब, नदीम न्यूटन और सेमिर शामिल हैं। चौधरी परवेज इनायत ने बच्चों को क्रिसमस ईदी दी। अशरफ जावेद चौधरी का शुक्रिया अदा किया। आखिर में अशरफ जावेद चौधरी ने बिलावल परवेज की फैमिली के लिए दुआ की। मेहमानों के लिए खाने का इंतजाम किया गया था। हाफिजाबाद से स्पेशल रिपोर्टर कमर भट्टी के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर हाफिजाबाद और SDEO पैरा फोर्स हाफिजाबाद की निगरानी में वनीके रोड पर तजावुज़ात के खात्मे के लिए ऑपरेशन। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से मुतादिद दुकानदारों को नोटिस जारी किए गए थे। हिदायत पर अमल दरामद न करने पर कार्रवाई करते हुए गैर कानूनी तजावुज़ात को हैवी मशीनरी से मिसमार कर दिया गया है। साहिवाल से अपडेट करेंगे। DPO उस्मान टीपू ने रात गए थाना बहादुर शाह, नूर शाह, यूसुफ वाला और थाना गला मंडी का सरप्राइज विजिट करते हुए मुख्तलिफ शोबाजात का विजिट किया। कैदियों से आगाही हासिल की। उन्होंने कैदियों की सहूलतकारी और कानूनी हिरासत को यकीनी बनाने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि पुलिस का हर एहलकार आवाम की खिदमत और शफाफियत के मयार पर अमल दरामद करे। गैर कानूनी इकदाम बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। कानून की पाबंदी और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के अज़म की कोशिश करते हुए ये विजिट मुख्तलिफ थानों में जारी हैं। लाहौर से अपडेट करेंगे। SP कैंट इखलाकुल्लाह तारड़ की हिदायत पर मुतहर्रिक मोटरसाइकिल चोर गैंग के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। चौकी इंचार्ज गुलदश्त टाउन मोहम्मद यासीन की पुलिस टीम के हमरा कार्रवाई में 2 रुकनी एजाज मोटरसाइकिल चोर गैंग सरगना एजाज और आफ्ताब आलम धर लिए गए। 5 मोटरसाइकिल, मास्टर कीज, पिस्टल बरामद। मुल्जिमान का मुख्तलिफ मकामात से मोटरसाइकिल चोरी करने का एतराफ़। मुल्जिमान को जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से गिरफ्तार किया गया। मुख्तलिफ मुकदमात में पहले से मतलूब मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई। SP कैंट की इंचार्ज चौकी गुलदश्त टाउन मोहम्मद यासीन और पुलिस टीम को शाबाश। उन्होंने कहा, मोटरसाइकिल चोरों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएँ।
موٹر وے پولیس ساہیوال اور فواد میڈوز قادرآباد کے اشتراک سے روڈ سیفٹی سیمینار کا انعقاد۔ ڈی ایس پی موٹر وے پولیس رب نواز بھٹی اور انسپکٹر ایڈمن موٹر وے پولیس سردار ریاض حسین ڈوگر نے اپنے خطابات میں روڈ سیفٹی کے حوالے سے لیکچر دیا۔ معتدین علاقہ میں قادرآباد سے ملک کاشف نمبردار، چودھری خرم شہزاد لونا، ملک اسد یوسف ڈھکو، ملک خرم شہزاد، ملک باسط بلال جکھڑ اور میڈیا نمائندگان موجود تھے۔ مزید تفصیلات جانیں گے بیورو چیف ساہیوال میاں احمد مندور وٹو کی اس رپورٹ میں۔ ختم ہو اور جب آپ لنک روڈ سے ہائی وے جوائن کریں تو درمیان میں جا کے دونوں طرف دیکھ کے پھر مڑیں۔ آپ کوئی بھی بچہ ہے یا بوڑھا ہے کوئی بھی اتنی کرتے ہیں تھوڑی ٹیڑھی کرتا ہے تاکہ پیچھے والا دیکھ لے، اگر وہ فون سن رہا ہے تو وہ بھی آپ کی طرح ہوگا نا، ایک دوسرے کو ایٹی کریں گے۔ درمیانے کوئی نہیں جاتا، یہاں سے مڑتا ہے سیدھا یو ٹرن میں۔ دوسرا ہم سارے انچوں کا حساب لگاتے ہیں، یو ٹرن درمیان میں ہے نا تو جو تھوڑے کم ہو گیا ہر بندہ ادھر سے جائے گا، ون وے جانا پڑے تو ون وے جائے گا۔ اس لیے ساری باتیں بھائی نے بتا دی ہیں۔ مزید دھند میں جتنی ہو سکے کم سے کم سفر کریں، احتیاط سے چلیں اور خیر سے جائیں۔ باقی ٹھیک۔ تو اصل میں جو ہیلمٹ کا مقصد ہے وہ آپ کو سر کی چوٹ سے بچانا ہے۔ جب آپ کہیں پہ خدا نخواستہ کوئی بھی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے، آپ گرتے ہیں، روڈ کا جو سرفس ہے وہ بڑا ہارڈ اور کمپیکٹ ہوتا ہے، سر پہ لگی ہوئی جو چوٹ ہے وہ موت کی طرف لے جاتی ہے۔ اس سے بچنا، سر کی جب چوٹ لگ جائے تو بڑا نقصان ہوتا ہے اس سے۔ تو اس سے محفوظ رکھنے کے لیے گورنمنٹ کی طرف سائیکل ہے اگر آپ کے پاس تو آپ ہیلمٹ کا استعمال کریں، اور ہیلمٹ کی جو سٹرپ ہے وہ نیچے سے باندھنی ضروری ہے۔ اگر ہیلمٹ کی سٹرپ نہیں لگی ہوئی، پیچھے سے آپ کو کسی ٹرک نے، کار نے ہٹ کیا، آپ اسی بیلنس کے ساتھ جب نیچے گرتے ہیں وہ ہیلمٹ بھی آپ کے سر سے اتر جاتا ہے، اور جو پیچھے سے جھٹکا لگا ہوتا ہے وہ روڈ پہ آپ بندے کو آگے دھکا دے رہا ہوتا ہے۔ جیسے جیسے وہ گرتا ہے اس کا سر ساتھ تاکہ کرش اتنا، یہ بجری روڈ میں ہوتی ہے تو سر جو ہے وہ کرش ہوتا جاتا ہے جس کی وجہ سے نقصان ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اچھی کوالٹی کا ہیلمٹ پہنیں جس کو پہن کے آپ بھی کمفرٹیبل فیل کریں، اور اس کو نیچے سے باندھ لیں۔ جب آپ نے ہیلمٹ پہن لیا تو آپ کے اوپر یہ بھی لازم ہے کہ سائیڈ ویو مرر لگے ہونے چاہیے۔ اکثر موٹر سائیکل والے شیشے ہوتے ہیں ان کے پاس اتار کے انہوں نے گھر میں رکھے ہوتے ہیں، وہ یوز نہیں کرتے، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہمارا چہرہ دیکھنے کے لیے کمپنی نے دیے تھے، تو اس کا اور کوئی مقصد نہیں ہے۔ ان کا مقصد اصل میں اپنا چہرہ دیکھنا نہیں ہے، جو پیچھے سے آنے والی ٹریفک ہے اس کا ڈسٹنس آبزرو کرنا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے رائٹ پہ ٹرن لینا ہے، لیفٹ پہ ٹرن لینا ہے، لین چینج کرنی ہے، کسی طرف مڑنا ہے، آپ پیچھے سے آنے والی جو ٹریفک ہے اس کو آبزرو کر سکیں کہ وہ کتنے فاصلے پہ پیچھے سے ٹریفک آ رہی ہے، پھر اسی حساب سے آپ اپنا ٹرن لے سکیں۔ اب آپ دیکھیں جن موٹر سائیکل سواروں کے شیشے نہیں لگے ہوئے، وہ کچھ لوگ تو پیچھے گردن گھما کے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، کچھ لوگ دیکھتے ہی نہیں، وہ اپنا ٹرن لے لیتے ہیں، پیچھے والا آگے ان میں لگ کے وہ ہٹ ہو جاتے ہیں اس طرح گاڑیوں میں۔ تو ہیلمٹ کا استعمال جب آپ نے کر لیا تو دونوں سائیڈوں پہ رائٹ اور لیفٹ دونوں شیشے لگے ہونے ضروری ہیں موٹر سائیکل کے لیے، دونوں شیشے لگے ہوں۔ پھر روڈ ہے جو قومی شاہراہ ہے، نیشنل ہائی وے ہے، اس پہ چلنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ 2 لینز ہیں، کیریج فرسٹ لین وہ سلو موونگ وہیکل کے لیے، سلو موونگ وہیکل کا جو رول ہے وہ ایکچولی ہے کہ ایکسٹریم لیفٹ، تو بائیں جانب آپ کی گاڑی نے چلنا ہے۔ موٹر سائیکل کی میں بات کر رہا ہوں، سلو موونگ وہیکل کی بات کر رہا ہوں۔ سلو موونگ میں موٹر سائیکل، رکشہ، ٹریکٹر ٹرالی، یہ ساری گاڑیاں آ جاتی ہیں جو اس سپیڈ سے جو سی سی پی او لاہور اور ڈی آئی جی آپریشن کے احکامات کی روشنی میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے سول لائن ڈویژن پولیس کی ہنگامی مشقوں کا انعقاد۔ ڈی ایس پی نعیم باجوہ کی زیر نگرانی کوٹ خواجہ سعید ہاسپٹل میں موک ایکسرسائز کی گئی۔ ہنگامی مشقوں میں گجرپورہ پولیس کے علاوہ بم ڈسپوزل اسکواڈ، ریسکیو ایلیٹ اور دیگر سیکورٹی فورسز کی شرکت۔ موک ایکسرسائز میں فرضی دہشت گردوں کو پکڑنے اور دہشت گردی کی کارروائی پر رسپانس دینے کا عملی مظاہرہ کیا گیا۔ ہنگامی مشقوں سے پولیس رسپانس اور دیگر اداروں کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ ایس پی سول لائن چودھری اظہر علی نے کہا کہ پولیس رسپانس کو مزید بہتر بنانے کے لیے ہنگامی مشقوں کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ تعلیمی اداروں سمیت تمام اہم مقامات کو فول پروف سیکورٹی فراہم کر رہے ہیں۔ ہنگامی مشقوں کا مقصد امن و امان کو برقرار رکھتے ہوئے پولیس رسپانس کی استعداد کو مزید بہتر بنانا ہے۔